बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दुआ और दवा के आज के शुमारे के साथ हम आपके सामने फिर से हाजिर खिदमत हैं और मैं आपका मेज़बान गौहर रसूल। नाज़रीन, दुआ करने से दिल का इज़्तिराब, उलझने, बेकरारियाँ वगैरह इस तरह से नापैद हो जाती हैं जिस तरह से किसी गुमशुदा माँ को औलाद मिल जाए। मनाजात करने से दिल में ऐसा नूर आता है, इतनी चाशनी पैदा होती है कि तल्ख चीज़ें भी शीरीन हो जाती हैं। अगर दुआ और मनाजात न होती तो मुश्किलात का मदावा नामुमकिन था। नाज़रीन, हम आपके लिए प्रोग्राम पेश करते हैं ताकि आपको आपकी परेशानियों, आपके मसाइल का हल बता सकें दुआओं के ज़रिए। हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं मुफ्ती सैयद ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी साहब, जो आपकी रहनुमाई करेंगे। मुफ्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, आप प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। मुफ्ती साहब, आपसे एक छोटा सा सवाल करना ये था कि दुआओं में अल्फाज की क्या अहमियत है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला हबीबिही सय्यिदिल अंबिया'i व अशरफिल मुरसलीन व अला आलिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिहिल अकरमीन अल-अफ़ज़लीन व अला मन अहब्बहुम व तबिअहुम बिइहसानिन अजमईन इला यौमिद्दीन। अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है कि उदऊनी अस्तजिब लकुम, तुम मुझसे दुआएं करो, मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल फरमाऊँगा। तो दुआएं अल्लाह तबारक व तआला के कलाम से भी हमें मालूम होती है, नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की अहादीस शरीफा से भी मालूम होती हैं। मुख्तलिफ़ मौक़े पर हमारी मुसीबतें, परेशानियाँ और हमारी ज़रूरतें, हमारी हाजतें क्या हो सकती हैं, अल्लाह को भी मालूम है। उसकी अता से उसके रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी मालूम है, इसलिए सारी दुआएं हमें तालीम फरमाई गई हैं। तो हम उन्हीं कलिमात के साथ दुआएं करें जिन कलिमात से हमें अल्लाह ताला ने अपने कलाम मजीद में और रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने अहादीस मुबारका में सिखाई हैं। उन कलिमात की अहमियत और उन अल्फाज की अहमियत क्या है? तो देखिए, कबूलियत उन्हीं कलिमात को, जो कलिमात तालीम फरमाए गए हैं, हासिल होती है गैर मामूली तरीक़े पर। दुनिया में भी आप देखें, किसी के पास दरख्वास्त अगर पेश करना हो तो आप अपने लफ्ज़ों में जैसे चाहे पेश कर लें, आपकी दरख्वास्त कबूल भी हो सकता है, रद्द भी हो सकता है। लेकिन अगर मुताल्लिक़ा डिपार्टमेंट ख़ुद आपको दरख्वास्त लिखने का तरीक़ा बता दे और उसके बताए हुए तरीक़े के मुताबिक अगर आप अपनी दरख्वास्त पेश करें और वो सारे के सारे उमूर की पाबंदी करें जो उसके अंदर आपको पाबंदी करने के लिए कहा गया हो, तो फिर वो रिजेक्ट नहीं होंगे, क्योंकि मतलूबा शरायत की पाबंदी आप करते हुए, खाना पूरी करते हुए, सारा का सारा एहतिमाम करते हुए आपने उनके पास अपनी दरख्वास्त पेश की है। तो बस इस तशबीह के ज़रिए से मैं ये समझाना चाहता हूँ कि अल्लाह ने जब कलिमात कुरानिया के ज़रिए से हमें दुआ सिखा दी है, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपने अल्फाज मुक़द्दसा के ज़रिए दुआएं सिखा दी है, तो हम उन अल्फाज के ज़रिए से करेंगे तो यकीनन वो रिजेक्ट नहीं करेंगे। हमारे लफ्ज़ों में नक्स हो सकता है, लेकिन अल्लाह उसके रसूल कलाम में कमाल ही कमाल है। कबूलियत ज़रूर उन कलिमात के ज़रिए से मिलती है, इसलिए उन अल्फाज की अहमियत है। बिल्कुल। नाज़रीन, ये लाइव प्रोग्राम है, आप फ़ोन के ज़रिए अपनी परेशानियाँ, अपने मसाइल बयान करके उनका हल हासिल कर सकते हैं। फ़ोन नंबरात आपकी टीवी स्क्रीन पर मौजूद हैं। प्रोग्राम में शामिल करते हैं पहले कॉलर को। अस्सलाम वालेकुम। कौन साहिबा, कहाँ से बात कर रही हैं? और थोड़ा सा ज़ोर से बोलिए प्लीज़। मैं कोल्हापुर से बात कर रही हूँ जी। मेरे शोहर जो है मेरे को लेके नहीं जा रहे हैं और मैं जुदा रहना चाहती हूँ सास ससुर से। मैं आपकी आवाज़ सुन नहीं पा रहा हूँ सही से। मैं कोल्हापुर से बात कर रही हूँ। जी जी। मेरे शोहर जो है मेरे को लेके नहीं जा रहे हैं। अच्छा। तो मेरे को उसके लिए कुछ दवाई चाहिए थी, जैसे कि मेरे शोहर मुझे लेके अलग रहे सास ससुर से, उनकी बात थोड़ा मानना करनी पड़े। और मेरी बच्ची जो है वो भी चलती नहीं बोलती नहीं है, उसके लिए भी दुआ बताइए। जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए, आपको ज़रूर जवाब देंगे इसका। जी मुफ्ती साहब, क्या इन्होंने सवाल क्या कलिमात? ये इनके शौहर इनको लेकर नहीं जा रहे हैं, ये अपने मैके में हैं और इनके शौहर लेकर नहीं जा रहे हैं। और अगर ये जाती भी है तो सास ससुर का जुल्म रहता है, इनकी बच्ची है उसकी भी तबीयत ख़राब रहती है। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
آپ یہ دعا پڑھیں، ربی ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا۔ ربی ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا۔ نمازوں کے بعد اس کو پڑھتے رہیں، اللہ تبارک و تعالی آپ کے شوہر کے دل میں محبت پیدا کر دے گا، آپ کو وہ میکے سے اپنے ساتھ لے کر جا کر رکھیں گے، اور وہ جو ساس سسر کا ظلم ہے اگر واقعی ایسا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے بھی آپ کی حفاظت فرمائے گا، ان کے دل میں بھی چاہت پیدا فرمائے گا۔ ضرور، ہمیں امید ہے کہ آپ الحمدللہ ہے آپ فون کے ذریعے اپنی پریشانیاں بیان کیجئے۔ جب بھی ہم سے بات کریں فون ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے تاکہ ہم کو آپ کی آواز صاف سنائی دے۔ اسی سلسلے میں ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی ہم بریلی یو پی سے بول رہے ہیں۔ جی بتائیے جناب۔ سر ہمیں اپنے نام کے معنی پتہ کرنا ہے، نیہا کے۔ نیہا کے کل بھی آپ کو نیہا آپ کو کل بھی بتایا نام شاید کے آپ نے معنوں سنا کے نہیں۔ سلسلے میں جو ہے جی بتائیے نیہا، بتائیں آپ۔ جی ہمیں سمجھ میں نہیں آتا، دوبارہ بتا دیجیے۔ ٹھیک ہے، اور کوئی مسئلہ آپ کا؟ نہیں بس اب آپ ٹی وی کی آواز آن کر کے ٹی وی پر ہی اپنا جواب سن سکتے ہیں۔ جی مولانا صاحب۔ دیکھیے، نیہا کے معنی پوشیدہ کے ہیں، پوشیدہ چھپی ہوئی چیز کے ہیں، لیکن ہم اپنے ناظرین کو یہ بتلا دینا لازمی سمجھتے ہیں کہ یہ پروگرام دعا اور دوا کا ہے۔ ہر پروگرام کا ایک مقصد ہوتا ہے، اگر ناموں کے معنی بیان کرتے ہم چلیں تو ہر ایک آدمی اپنے اپنے نام کے معنی پوچھتا جائے گا، اس کی افادیت ختم ہو جائے گی۔ اس لیے اپنے نام کے معنی اپنے متعلقہ جو علماء وہاں آپ کے شہر میں ہیں پوچھ لیں، یا آپ یوٹیوب پہ جا کے سرچ کر کے معلوم کر لے سکتے ہیں۔ میں یہ مناسب سمجھتا ہوں کہ یہ وضاحت آپ کے سامنے رکھ دوں۔ ہم نے ویسے بتا دیا، نیہا کے معنی ہے پوشیدہ، اردو میں کہتے ہیں عیا نیہا، نمایاں اور چھپا ہوا، ظاہر اور پوشیدہ، تو یہ معنی ہے۔ اور نام رکھنے سے پہلے ہی کیا کریں، اچھے کسی عالم سے، کسی مفتی سے معلوم کروائیں کہ کون سا نام آپ کا مفہوم اور معنی کے اعتبار سے درست ہے، ویسا ہی نام تجویز کروا لیں۔ اپنی مرضی میں جو آیا نام رکھ لیں، پھر بعد میں اس کے معنی دیکھ کر اپنے لیے پریشانی کا اور اپنے لیے تشویش کا باعث بن جائے گا وہ، اس لیے اس کی زحمت نہ اٹھائیں۔ ہر ایک کے لیے ہمارا یہ پیغام ہے۔ شکریہ مفتی صاحب۔ ناظرین، اس پروگرام کا مقصد چونکہ مفتی صاحب نے بھی بتا دیا، میں بھی بتا دوں آپ کو کہ اس پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ ہم آپ کو آپ کی پریشانیوں مصیبتوں کا حل بتا سکیں دعاؤں کے ذریعے۔ شرعی مسائل ہوں، نام کے معنی جاننے ہوں، اس کے لیے ہمارے دیگر پروگرام بھی ہیں، اس میں آپ فون کر کے اپنی پریشانیاں وہاں مسائل بیان کر سکتے ہیں اور وہاں پہ رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ پروگرام صرف اور صرف ہمارا مقصد یہ ہے کہ آپ کو دعاؤں کے ذریعے آپ کی پریشانیوں کا حل بتا سکیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ پرویز قاضی بات کر رہا ہوں، گجرات مولا سے۔ جی بتائیے جناب، کیا مسئلہ آپ کا؟ مجھے خواب کی تعبیر پوچھنی تھی۔ آواز آپ کی تھوڑی سی کم آ رہی ہے مجھے اپنے خواب کی تعبیر پوچھنی تھی سر۔ اگر جناب میں سوال تو لے لوں گا آپ کا، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے یہ کہا، مفتی صاحب نے بھی بیان کیا کہ اس پروگرام کا مقصد جو ہے صرف دعاؤں کے ذریعے آپ کی پریشانیوں، دعا کے سلسلے میں ہے، دعا کے سلسلے میں۔ جی بالکل، میں بتا دوں آپ کو، دعاؤں کے ذریعے آپ کی پریشانیوں کا حل بتانا، خواب کی تعبیر ہو، نام کے معنی ہوں یا شرعی مسائل ہوں، اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ آپ دوسرے پروگرام میں فون کریں۔ جی بتائیے، اب اپنا مسئلہ بتائیے۔ جی میں جاب کرتا ہوں، میں نے جاب میں ٹوٹ گئی تھی مجھے سے، جی، اور میں جس نماز بھی پڑھتا ہوں۔ جاب کے سلسلے میں جاب نہیں ہے آپ کے پاس، ٹھیک ہے؟ نہیں، ہاں جاب نہیں ہے، میں جس نماز دعائے حاجت اور سب پڑھتا ہوں۔ جی، خواب آیا کہ میں یہ ہوں کہ شکل میں ہوں اور میرے آس پاس ہے۔ بہت کم آواز آ رہی ہے آپ کی، فی الحال میں یہ سمجھ گیا کہ آپ کی جاب کا مسئلہ ہے، جاب آپ کی چھوٹ گئی ہے، اس کے لیے آپ کوئی دعا وظیفہ چاہتے ہیں۔ بہت ٹائم کے بعد کال لگا ہے، باہر جا کے بات کرنے میں۔ جی شکریہ، بہت شکریہ کال کرنے کے لیے، بہت شکریہ، آپ کو ضرور جواب دیں گے اس کا۔ جی مفتی صاحب۔ رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، آپ اس دعا کو کثرت سے پڑھتے رہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اچھے روزگار سے آپ کو مالا مال فرمائے گا۔ جی بہت شکریہ مفتی صاحب، ہمیں امید ہے کہ آپ کو آپ کا جواب مل گیا ہوگا۔ ناظرین، فون نمبرات آپ کے ٹی وی اسکرین پر موجود ہیں،
ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. بند ہے. ہلو. آنکھ میں سے پانی نکلتا ہے میرے. ہلو. ہاں بولو بھائی. جی بتائیے جناب, کیا مسئلہ آپ کا؟ مسئلہ آنکھ میں سے پانی نکلتا ہے اور علماء کرام بولتا ہے کہ یہ اس کا پانی نکلنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. میں کیا کروں بھائی صاحب, آپ میرے کو تھوڑا مسئلہ بتائیے. ٹھیک ہے, ضرور جواب دیں گے. اس کے علاوہ اور کوئی مسئلہ آپ کا؟ نہیں بس وہی ہے. شکریہ, بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مفتی صاحب, ان کی آنکھوں سے پانی نکلتا ہے, انہوں نے سنا ہے کہ اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, کیا یہ بات صحیح ہے؟ اور اس کے لیے آنکھوں سے پانی نکلنے کے لیے کوئی دعا بتا دیں. جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آنکھ سے آنسو نکلے تو اس سے تو وضو نہیں ٹوٹتا, لیکن اس کے علاوہ اگر پانی نکلتا ہے تو یقیناً وضو اس سے ٹوٹ جاتا ہے. اب اگر کوئی شخص کو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے تو جیسے ہی وہ آنکھ سے پانی نکلے گا وضو کر لیں گے, جیسے اور چیزوں سے وضو ٹوٹتا ہے ان میں سے ایک چیز یہ بھی ہے. لیکن اگر مسلسل یہی عذر ہے کہ آپ تھوڑی دیر بھی اس سے محفوظ نہیں رہ سکتے ہیں, تسلسل سے یہ آپ کو عذر پیش آ رہا ہے, تو پھر ایسی صورت میں آپ کو یہ کرنا ہوگا کہ تازہ وضو ہر نماز کے موقع پر کر لینا ہوگا. اب تازہ وضو کریں گے, نماز کا وقت شروع ہونے کے بعد وضو کر لیں گے, پھر اس کے بعد آپ نمازیں پڑھیں گے. اس دوران اگر آنکھ سے پانی نکلے تو آپ کے لیے کوئی حرج نہیں ہے, مگر اس عذر کے لیے قاعدہ یاد رکھ لیجئے کہ آنکھ سے پانی مسلسل نکل رہا ہے اور آپ 2 رکعت نماز پڑھنے کی اتنی دیر بھی اس سے بچ نہیں سک رہے ہیں, اور یہی 5 نمازوں تک آپ کا یہ حال رہا ہے کہ فجر بھی ہوئی, ظہر بھی, عصر بھی, مغربی, عشاء بھی, 5 نمازوں کا وقت آیا اور گزر گیا, اس درمیان پانی آنکھ سے نکلتا ہی جا رہا ہے اور 2 رکعت بھی اس سے آپ بچتے ہوئے نہیں ادا کر پا رہے ہیں, تو اب ایسی صورت میں آپ معذور ہوں گے شریعت میں. اور معذور کے لیے حکم یہ ہے کہ وضو وہ وقت نماز شروع ہونے کے بعد کریں گے اور اس وضو سے نمازیں پڑھیں گے. اب وہ پھر پانی نکلنے پر وضو نہیں ٹوٹے گا, بلکہ معذور کا وضو ہے وہ قائم رہے گا. وقت جب نماز کا نکل جائے گا تب وضو ٹوٹے گا. اب رہ گیا یہ مسئلے کا بیان تھا. جہاں تک دعا ہے, آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں یہ دعا کریں, یا ارض ابلعی ماءکی, یا ارض ابلعی ماءکی. یہ قرآن کریم کی آیت شریفہ کا حصہ ہے, اس نیت سے کہ آنکھ سے جو پانی غیر ضروری نکل رہا ہے یہ نہ نکلنے پائے, اس نیت سے پڑھتے رہیں. آپ روزانہ اس کا معمول بنا لیں. اللہ کی لطف و کرم سے ہم یقین بھی رکھتے ہیں اور آپ کو اس کا اطمینان دلاتے ہیں کہ آپ کا یہ عارضہ زائل ہو جائے گا, آپ کا یہ مرض شفا پا جائے گا. جی بہت شکریہ مفتی صاحب. ناظرین, دعا مصیبتوں کو ٹالتی ہے, دعا پریشانیوں کو ختم کر دیتی ہے. ہم آپ کی خدمت میں یہاں حاضر ہیں تاکہ آپ کو دعاؤں کے ذریعے رہنمائی کر سکیں. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون صاحب, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہم بلاسپور سے بول رہے ہیں, بلاسپور ضلع رامپور, تحصیل بلاسپور ضلع رامپور. جی بتائیے مسئلہ بتائیے اپنا. تحصیل بلاسپور ضلع رامپور. جی اپنا مسئلہ, آپ ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے اور اپنا مسئلہ بتائیے جناب. ٹی وی کی آواز تو بالکل بند ہے, ٹی وی کی آواز بند ہے بالکل. جی بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اپنا مسئلہ بتائیے جناب. ہمارا محمد فیضان لڑکا ہے. جی. پریشان بہت کرتا ہے, ضدی بہت ہے. جی. ہر جیو کی آتی ہے وہ اٹھا کے پھینک دیتا ہے, سمجھ لو. ٹھیک ہے. اسکول جاتا ہے, اسکول میں اچھے نمبر سے پاس ہو جا, ہائی اسکول میں ہے, اس لیے کوئی دعا کر دی اور بتا دیجیے دعا کوئی. ضرور بتائیں گے آپ کو. بہت شکریہ کال کرنے. محمد جاہد نام ہے ہمارا. جی جاہد حسین نام ہے ہمارا. ٹھیک ہے جناب, سمجھ گیا آپ کا مسئلہ. مفتی صاحب. وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا. وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا. اس کو 7 مرتبہ پڑھیں, انشاءاللہ تعالی بچے کی ضد اور شرارت دور ہوگی. اور پڑھائی کے لحاظ سے بھی, پڑھائی میں بھی کمزور ہے, اسکول میں پڑھائی بھی نہیں کرتا ہے, اس کے لیے بھی کوئی دعا بتا دیجیے ان کو. اچھا, پڑھائی میں اگر کمزور ہے تو اس کے لیے یا قوی یا علیم, یا قوی یا علیم 7 مرتبہ کر پڑھنے کے لیے بچے کو کہیں, وہ پڑھے تو اور اچھا ہے. اگر وہ یہ بھی پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہو رہا تو آپ اس کی نیت سے پڑھیں. اللہ تعالیٰ حافظے میں توانائی عطا فرمائے گا, علم کا شوق عطا فرمائے گا. شکریہ مفتی صاحب. ہمیں امید ہے کہ آپ کو آپ کا جواب
मिल गया होगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन सा है, कहाँ से बात कर रही हैं? जी हम बदायूं से बोल रहे हैं, मेरा रेशमा नाम है। जी बताइए, क्या मसला आपका? एक मसला पूछना, हमारी बेटी की शादी को 6 साल हो गए, अभी तक कोई बच्चा नहीं है। ठीक है, और कोई मसला आपका? हाँ, ये मसला बच्ची की शादी के लिए कोई अच्छा कारोबार चल जाए इनके अब्बू का। दूसरी बेटी की शादी के लिए? हाँ ठीक है, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए, आपको जवाब देंगे इसका। जी मुफ्ती साहब, बड़ी बेटी की औलाद नहीं है, छोटी बेटी की शादी का मसला है, दुआ बता दीजिए। जिसको औलाद नहीं है वो ये दुआ पढ़े, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, रब्बी हबली मिनस सालिहीन। और जिनके लिए रिश्ता मतलूब है उनके हक़ में ख़ुद भी ये दुआ करे और उस लड़की से कहे, वो साहिबजादी से, कि वो भी पढ़े। वो ये दुआ है, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लत इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। और शादी वाला मसला जो है छोटी वाली बच्ची का, उसके लिए दूसरी जो दुआ मैंने कही, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लत इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। शुक्रिया। शादी के लिए ये दुआ पढ़ी जाए और औलाद के लिए पहले वाली दुआ, यानी रब्बी हबली मिनस सालिहीन। जी शुक्रिया मुफ्ती साहब, हमें उम्मीद है आपको आपका जवाब मिल गया होगा। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, शायद ये कॉल ड्रॉप हो गई। नाज़रीन, फ़ोन नंबरात आपके टीवी स्क्रीन पर मौजूद हैं, 18004192 1549989974324। एक कॉलर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, कौन साहिबा कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं सीतामढ़ी से बोल रही हूँ, सबिहाना। जी बताइए, आपका क्या मसला है? हाँ जी, मेरा आप ये है कि जब वजू जो मतलब कि गुस्ल जो करते हैं हम जी, जिसमें 3 फर्ज हैं जी, उस फर्ज से मैं नमाज पढ़ सकती हूँ? गुस्ल में 3 फर्ज हैं, उस फर्ज से नमाज, ये मसला समझ ही नहीं आया मुझे। जी, वजू जब नहाते हैं हम लोग, गुस्ल करते हैं ना, तो इसमें 3 फर्ज है ना। जी हाँ, 3 फर्ज है, उस फर्ज से मैं गुस्ल मतलब कि नमाज पढ़ती हूँ, वजू से मतलब कि उस वजू से नमाज पढ़ सकती हूँ, नहाने की वजह से। ठीक है, ठीक है, और कोई मसला आपका? दूसरा मसला ये है कि जब नवंबर के महीना से लेकर के फरवरी का महीना तक ठंडा रहता है जी, इस महीने तक मैं किसी किस्म का रोजा हो, नफिल हो, रोजे हो, या किसी किस्म का मतलब कि रोजा हो, रोजा रखने से सवाब है या नहीं, इसका ये मसला जानना चाहती हूँ। ठीक है, ज़रूर जवाब देंगे आपका। जी मुफ्ती साहब। जी, जहाँ तक गुस्ल का मसला है बहन, गुस्ल में आपने कहा 3 फ़राइज़ हैं। हाँ, 3 फ़राइज़ हैं, अगर उनका आप एहतमाम कर लें, उन 3 फ़राइज़ के साथ गुस्ल अदा कर लें, तो फिर आप बिल्कुल पाक साफ़ हो चुकी। अब आपको नमाज के लिए अलहदा वज़ू करने की ज़रूरत नहीं है, उसी से आप नमाज वग़ैरह पढ़ सकती हैं। यानी गुस्ल में वज़ू शामिल हो जाता है, अलहदा वज़ू करने की ज़रूरत नहीं रहती। लेकिन गुस्ल के दौरान या गुस्ल के बाद कोई नाक़िज़े वज़ू यानी वज़ू तोड़ने वाली कोई चीज़ पाई जाती है, तो फिर आपको वज़ू कर लेना होता है। लेकिन अगर आप मुकम्मल गुस्ल कर चुकी, उसके बाद कोई नाक़िज़े वज़ू नहीं पाया गया, तो फिर ऐसी सूरत में आपके लिए अलहदा वज़ू की ज़रूरत नहीं है, अलहदा वज़ू किए बग़ैर भी आप नमाज वग़ैरह पढ़ सकती हैं। और ठंडे दिनों में आप रोज़े रहना चाहती हैं, तब भी कोई आपके लिए अजर व सवाब में कमी नहीं होगी, भरपूर रोज़े का सवाब मिलेगा। चाहे आपके रमज़ान के जो क़ज़ा रोज़े हैं वो आप अदा करें, या ऐसे ही नफ़ल रोज़े अदा करें, दोनों की भी आपके लिए सहूलत और गुंजाइश है। अजर व सवाब अल्लाह ताला मुकम्मल रोज़े का अता करेगा, क्योंकि पूरे दिन उसी के बनाए हुए हैं। कामिल दिन रोज़ा होता है, सुबह सादिया से गुरूब आफ्ताब तक, खा दिन छोटा हो खा बड़ा हो, खा गर्मी शदीद हो या सर्दी हो, हर मौसम में रोज़ा ही है, सवाब बराबर मिलेगा। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए और हमारी रहनुमाई की। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ है। आप ये प्रोग्राम यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप टाइप कीजिए दुआ और दवा न्यूज़ 18 उर्दू, और आपको ये एपिसोड और बाकी पुराने एपिसोड्स भी यूट्यूब पर मिल जाएंगे। नाज़रीन, हमें दीजिए इजाज़त, इस उम्मीद, इस तवक्को, इस दुआ के साथ कि कल सुबह आपके सामने फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।